अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट राजेश कुमार। जैसा कि अगर बात करें बलूचिस्तान में होने वाली हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के हवाले से, तो हम इस वक्त पिंजरा पुल के मकाम पर मौजूद हैं, जहां पर हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के बायस जहां पर कौमी शाहराहें और पुल बह गए थे, तो उनके साथ साथ मोबाइल नेट सर्विस और PTCL का निज़ाम भी मुकम्मल तौर पर दरम बरम हो गया था। PTCL और मोबाइल फ़ोन का निज़ाम दरम बरम होने के बायस जो बोलान के मुतादिर इलाकों में जहाँ पे कौमी शाहराहें और पुल बह गई थी, जिसकी वजह से कोई हज़ारों की तादाद में इस वक्त भी मुसाफिर फंसे हुए हैं। पर जैसे बारिशों का सिलसिला थमना शुरू हुआ है, तो उसके बाद तमाम नेटवर्क्स और PTCL की जानिब से सर्विस को बहाल करने के लिए काम शुरू कर दिए गए हैं। पर गुज़िश्ता 5 रोज़ के दौरान जैज़ कम्युनिकेशन की जानिब से जो कि यहाँ पे मोबाइल नेट सर्विस बहाल जो की गई है, उसके बाद जो कि जो सार्फिन दरमियान में फंसे हुए थे, उनका अपने घर वालों से रब्ता होने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। जबकि जब मोबाइल सर्विस सिलसिला नहीं था, तो उसकी वजह से घर वाले भी शदीद परेशान थे। उनको यही परेशानी थी कि हमारे बच्चे या हमारे भाई या हमारे बेटे या बेटियां वो इस वक्त पता नहीं किस हालत में होंगे। जब इस हवाले से हमने जैज़ फ्रेंचाइज वालों से रब्ता किया, तो उनका यही कहना था कि ये जो बारिशें और सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है, उसकी वजह से हमारी कोई 16 किलोमीटर से ज़ायद केबल सैलाबी रैले में बह गई थी। जैसे बारिशों का सिलसिला थमना शुरू हुआ है, तो उसके बाद हम लोगों ने अपना सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया था। सर्च ऑपरेशन में हमने पहाड़ी इलाका चुना, जहां से हमने अपने जैज़ नेटवर्क की केबल ले जाकर सर्फिन को सहूलत फराम की है। और ये भी आपको मैं बताता चलूँ, ये पहाड़ी इलाका बड़ा हसास होता है और इस इलाके में जाने के लिए बड़े बड़े सिक्योरिटी क्लियरेंस लेनी पड़ती है। पर उसके बावजूद भी इनकी जानिब से बगैर सिक्योरिटी और जो मुसाफिर जो रास्तों में फंसे हुए थे, उनको सहूलत फराम करने के लिए इन्होंने काम शुरू किया। जबकि 5 दिन के बाद इन्होंने जैज़ सर्विस बहाल हो गई। उसके बाद सार्फिन का रब्ता होना शुरू हो गया। जबकि इस वक्त भी दीगर जो नेटवर्क कंपनियां हैं, चाहे वो PTCL का है, वो अभी तक बहाल नहीं हो सका है। जी आप ये बता दें आपका किस इलाके से ताल्लुक़ है, और आज आप जो यहाँ पे मोबाइल जैज़ कंपनी के नेटवर्क को बहाल करने के लिए जितनी आपने मेहनत की है, सार्फिन को जो आपने सहूलत फराम की है, और ख़ासकर वो सार्फिन जो इस वक्त बोलान के इलाके में कौमी शाहराहें बह जाने के बावजूद फंसे हुए हैं, उनके लिए जो आप लोगों ने एक सहूलत के लिए जो मेहनत की है, इस सवाल से आप लोगों को कितनी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, पहले भी हयास भाई ने आपको बताया है कि यहाँ मैं आए, हम लोग बारिश हुई थी काफ़ी 25 तारीख की शाम को। तो सुबह जब हमारा नेटवर्क नहीं था, फिर हम लोग निकले वहाँ से इसको बहाल करने के लिए। यहाँ पे पहुँचे तो 16 किलोमीटर जो अपना था रोड, वो बिल्कुल वाश आउट था। फिर हम लोग निकले यहाँ से, लड़कों को पकड़ा यहाँ से, और फिर हम लोग चले गए पहाड़ों के ऊपर। यहाँ से घूमते हुए केबल को ले करते हुए पहुँचे अपनी मंजिल पर। और फिर हमारी टीम ने भी काफ़ी मेहनत की। यहाँ पे अंदर काफ़ी मुश्किलात थी, लाइन स्लाइडिंग भी थी, पहाड़ों के ऊपर चढ़ना भी मुश्किल था। और फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो अफसरान हैं सारे, हमारे जैज़ वाले हो गए, हमारे ऑफिसर वाले हो गए, इन्होंने हमारे साथ बहुत ताउन किया। इनके ताउन के साथ ही हम लोग ये काम कर पाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लड़कों की मेहनत ने काफ़ी रंग लेके आई, जिसमें शामिल थे मोहम्मद याकूब, मोहम्मद आसम, मोहम्मद ज़हूर, ज़मीर हुसैन, मोहम्मद ज़ुबैर और मोहम्मद अयाज़। और हमारी सरबराही यहाँ पे जो टीम की कर रहे थे वो थे हमारे हाजी हयात साहब। और हमें जो कांटेक्ट में तो जो हमारे वो थे लाल गुल साहब, जिन्होंने हमारी बहुत सपोर्ट की है। और हमारी कंपनी को ये फ़ायदा हुआ है कि हमने ये केबल बिछाई, और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये नेटवर्क बहाल करने में कामयाब हो गए। आपका ताल्लुक़ तो पंजाब के इलाके से है। आज आप इतने अरसे के बाद जो आपने पहाड़ी इलाकों का जो दौरा किया है, और आपने जैज़
کہ نیٹ ورک کی سروس کی بحالی کے حوالے سے لازمی آپ کو پہاڑی علاقوں میں لوگ بھی ملے ہوں گے، ان کی جانب سے آپ کو کیا تاثرات ملے تھے؟ بالکل بالکل بھائی، میں تو ویسے بیسک بہاولپور کا ہوں. یہاں سے ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ علاقے میں پہاڑ ہیں، لیکن جب ہم یہاں پہنچے تو پتہ چلا واقعی یہ بات ٹھیک ہے. یہاں پہ راستے میں مشکلات تھی، لیکن یہاں کے لوگوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا ہے. ہم مشکل میں تھے، ہمارا ساتھ دیا ہے، اور کھانے پینے کے لیے بھی ہمارا ساتھ انہوں نے دیا ہے، اور ہمیں سیفٹی بھی کی ہے، سیفٹی بھی دی ہے. یہاں پہ ہمارے ساتھ بھی چلتے رہے ہیں، اور کافی حد تک ہمیں انہوں نے سپورٹ کیا ہے. میں ان کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ راجیش بھائی، آپ بھی آئے ہیں، دیکھا ہے، مشکلات دیکھی ہوئی ہیں آپ نے بھی، ٹھیک ہے نا. تو 25 تاریخ کو ہمارا نیٹ ورک جب کٹ گیا تو ہمیں اوپر سے آتی ہے کال. ہم نکلے اس کے بھائی اپنا نیٹ ورک بحال کریں، تو ہمیں پتہ چلا کہ ہمارا 46 کلومیٹر پہ کیبل بریک ہوئی ہے. ہمارے پاس ایسا سامان ہوتا ہے کہ ہم اس کے کلومیٹر معلوم کر لیتے ہیں. تو جب ہم وہاں سے روانہ ہوئی یہاں آئے تو یہاں پہ دیکھا تو 16 کلومیٹر نیشنل ہائی وے جو سبی سے کوئٹہ جاتا ہے بالکل واش آؤٹ تھا، اور اسی کے ساتھ ہماری کیبلیں چل رہی. ہم تھے، پڈسل تھے اور وطین تھے. ہم تینوں کمپنیاں تھیں ایک ساتھ وہاں سے آئے. تو وہاں سے کوئی پاسبلٹی ایک دن دوسرے دن کوئی پاسبلٹی نہیں بنی. پھر ہم نے جو ہے نا یہاں علاقے کے بندے کو ہائر کیا کہ بھئی کوئی اور راستہ بھی ہے یہاں پہ. نہیں، کچھ بکریاں چرانے والے بولے بھئی سیلاب میں ہماری بکریاں تو بہہ گئی ہیں، ہم آپ کو ایک راستہ ہے دکھاتے ہیں. جب ہم اس جگہ سے روانہ ہوئے، آپ نے دیکھا ہے کوئی 1000 فٹ سے اوپر ہے. آپ ویور کو اپنے اور ہمارے صارفین کو دکھا سکتے ہیں ہم کتنی مشکل سے یہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے، اللہ نے آپ کو نیکی دے. انہوں نے ہمیں راستہ دکھایا. تو یہاں سے کوئی 8 کلومیٹر تھی، یعنی 8 کلومیٹر نزدیک ہمیں ملی. ہم نے اپنی عارضی کیبل بچھانا شروع کر دی. 3 سے 4 دن لگے ہمیں 8 کلومیٹر کیبل بچھانے میں. الحمدللہ آج 31 اگست ہے اور ہم نے اپنا نیٹ ورک بالکل بحال کر لیا ہے. بلوچستان کا رابطہ تمام صوبوں سے جوڑ دیا ہے. بس یہی میرا کہنا تھا. ہمارے جو افسران تھے بالا تھے، انہوں کا ہمارے پاس تعاون تھا ہمارے ساتھ، اور ہماری ٹیم تھی سبی آپٹی سرف کی شفقت علی، محمد یعقوب، اور کوئٹہ کے ہمارے ٹیم لیڈر ہیں صہیب علی، اور ہماری منیجر فرحان صاحب. ان کے تمام کا تعاون رہا اور ہمیں جو ہے انہوں نے سپورٹ کیا، اور الحمدللہ یہ کام ہم کرنے میں کامیاب ہو گئے. آپ ہمیں یہ بتا دیں، یہ جو آپ لوگوں نے کوئی 16 میٹر کلو میں جو آپ لوگوں نے تار بچھائی ہے، اور یہ آپ لوگوں نے تار تو پہاڑی علاقوں میں بچھائی ہے، جبکہ آج کل بلوچستان کے پہاڑی علاقے ایک تو حساس ہوتے ہیں، اور اس کے باوجود آپ نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر نیٹ ورک سسٹم کو بحال کرنے کے لیے جو محنت کی. اس دوران آپ لوگوں کو کسی قسم کی مشکلات پہاڑی علاقوں میں برسات کے دوران چڑھنے کے دوران کوئی مشکلات کا بھی سامنا پیش نہیں ہوا؟ مشکلات کا سامنا اس لیے پیش نہیں ہوا کہ یہاں پہ ابھی گورنمنٹ نے SSG کمانڈو ڈپلائی کیے ہوئے ہیں. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت ہی اچھا تعاون کیا، ہمیں سیکورٹی دی، اور انہی کے تعاون سے ہم کیبل لے کے گئے. ہم نہ کوئی ہمارے نزدیک آیا، یہ ہمارے ساتھ تھے تقریباً 16 کلومیٹر میں یہ ہمارے ساتھ ہی رہے بیچارے. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا جی.